अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 9 जनवरी है, इतवार सन 2022। मरी के हवाले से ही बात हो रही है। वहाँ पर जो वाक़या हुआ, जिस तरीके से अमवात हुई, उसने बहुत सारी जो हमारी जो गफलतें हैं, उनके कई जो पहलू हैं उनको आश्कार किया। लेकिन एक अभी इस वीडियो में जो मैं करूँगा बात, वो ख़ास तौर पर वहाँ पर स्याहों के साथ जो होता है, किस तरीके से लोगों को लूटा जाता है और वहाँ पर वो कौन लोग हैं जो लूटते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होती। इस वीडियो में पर्टिकुलरली मैं ये बातें करूँगा। इससे पहले मैं बता चुका हूँ अमवात क्यों हुई, कैसे बचाया जा सकता था। वज़ीर आला साहब ने भी उसको वहाँ पर जाकर मीटिंग्स वगैरह की हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, मैं आज आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ज़रा ये जो इजलास की बात देखें ना, मरी में जाकर आपने इजलास किया, ठीक है, वसाइल भी इस्तेमाल हुए, लेकिन एक ये पहलू भी बहुत सारे लोग उठा रहे हैं कि जनाब ज़ाहिर है बर्फ़बारी हुई थी, हर बंदे का दिल चाह रहा था कि बर्फ़बारी देखे, ब्यूरोक्रेसी भी ये चाह रही थी बर्फ़बारी देखे, तो हेलीकॉप्टर पे चले गए सीधे जनाब, और एक बड़ी अच्छी जगह पर जो बड़ी टॉप पे थी, जिसके चारों तरफ शीशे लगे हुए थे, तो वहाँ पर आपने, हुकूमत में हैं आप, और आपने बातें भी की, कॉफ़ी भी पी होगी, और भी इधर उधर नज़ारे भी लिए, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आप वापस आ गए। तो ये भी, ये मीटिंग्स जो हैं, अगर ये सारी सब कुछ जो है ये लाहौर में हो सकता है, जहाँ पर तमाम जो मौजूद है सूबाई इंतज़ामिया, लेकिन बहरहाल जाना भी बड़ा ज़रूरी होता है सियासी पर वो भी एक जो है पॉइंट स्कोरिंग ही है, इससे ज़्यादा इसका कोई वो नहीं है। लेकिन बहरहाल ज़िला बना दिया अब उसको, वहाँ पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर संभाल लेंगे चार्ज। ये तो उनका सैर व तफरी भी हो गई, और चले वहाँ पर एक सीन भी देख लिए, वीडियो मीडिया पर भी चीज़ें बन गई और आपने दिखा भी दिया। अच्छा, एक मैं अपनी पिछली वीडियोस में भी मीडिया के हवाले से बात की है। अगर आप पिछले 4-5 दिनों की वीडियोस अगर आप निकाल के देखें ना, तो आप यकीन करें, हकूमती लोग भी इसको जो पाकिस्तान में जो सियाहत को प्रमोट करने के लिए हकूमती पॉलिसीज़ की कामयाबी के गुण गा रहे थे, और बता रहे थे कि देखें जी, आज 30,000 गाड़ियाँ दाखिल हो गई, अब गाड़ियों की तादाद 1 लाख हो गई, और इस पर वफाकी वज़रा भी बोल रहे थे, और इस पर सब जो और भी जो एहलकार हैं, तहरीक इंसाफ वाले भी बड़ा वो खराज अकीदत पेश कर रहे थे अपनी हुकूमत को कि जनाब देखें, ये उनकी पॉलिसी थी टूरिज़म में, और ये आप बढ़ते गए और इतनी गाड़ियाँ आ गई। और फिर मीडिया, मैंने पहले भी जिक्र किया अपनी वीडियो में, वहाँ पर मीडिया अलर्ट बताता है, यहाँ पर नंबर बताया जा रहा है गाड़ियों का, और जी पैकेजेस किए जा रहे हैं, सुहानी हवाएं आ रही हैं, और हसीन नज़ारे, मलका कोहसार मरी बर्फ़ से ढक जाएगा, और पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। यानी लोगों को बजाय इसके आप ये बताएं कि वहाँ पर जाने में ख़तरा है, वो इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जनाब वो प्रमोट हो टूरिज़म और लोग वहाँ पे जाएं। और वज़ीर और ये सारे जो लोग हैं ये बता रहे थे, आज अब 1 लाख गाड़ियाँ हो गई, 30,000 गाड़ियाँ दाखिल हो गई। तो जहाँ पर 2,000 गाड़ियाँ या 4,000 गाड़ियों से ज़्यादा दाखिल नहीं हो सकती, जगह नहीं है वहाँ पर, अगर 1 लाख गाड़ियाँ चली गई हैं, तो हुकूमत वालों आप क्या कर रहे हो। तो ये बजाय मीडिया भी अलर्ट दिखाने के, वो ऐसी बातें कर रहा था कि जिससे सब लोग वहाँ पर पहुँच जाएं। अब आ जाए कि वहाँ पर होता क्या है। और अभी इस ये जो ख़ास तौर पर मैं आपको बताऊं, जो नौजवान मर्दान के थे, ये रिपोर्ट हुआ है कि उन्होंने अपने घर कॉल की, और उन्होंने ये बताया कि हमारे पास पैसे नहीं है, हमें आप कुछ पैसे भेज दें, क्योंकि यहाँ पर जो होटलों वाले हैं वो कमरा जो है वो 35 से 70 हज़ार रुपए का दे रहे हैं। आम होटल जो हैं, जो 4-5 हज़ार रुपए का कमरा है, तो हमारे पास पैसे नहीं है, हम गाड़ी में रात गुजारेंगे, और या तो कोशिश करेंगे कि निकल आए तो हम निकल आए, नहीं तो हम गाड़ी में ही रहेंगे, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं हैं। होटल वाले 70 हज़ार रुपये कमरे का मांग रहे हैं। मुझे आप ये बताइए, ये कौन से ये लोग हैं, ये जिन हैं, हैवान हैं, कि इन्होंने। और दूसरी एक, ये जो सड़कें साफ नहीं हुई ना, इस पर अब ये इंक्वायरी कमेटी को चाहिए कि इस पर वो रिपोर्ट बनाए। ये भी लोग वहाँ पर बता रहे हैं, जो मेरी कुछ लोगों से बात हुई, कि अमूमी तौर पर होटलों वाले जो हैं इस बात को यकीनी बनाते हैं कि जो सड़कों की सफाई जल्दी से तेज़ी से ना हो सके,
لوگ وہاں پر سٹک ہوں تاکہ ان کے ہوٹلز کے جو کمرے ہیں وہ بک ہو جائیں. تو ایک اور وجہ وچ نیڈس ٹو بی انویسٹیگیٹڈ کہ یہ جو وہاں پر سامان تھا ان کے پاس جو بھی تھا انہوں نے سڑکیں صاف نہیں کی. اس میں یہ جو فیکٹر ہے یہ کتنا تھا اس کا عمل دخل کہ ہوٹلوں والے یہ چاہ رہے تھے کہ یہاں پر صفائیاں نہ ہوں اور یہ جو ان کے کمرے ہیں اس کی ڈیمانڈ بڑے، لوگ یہاں پر زیادہ سے زیادہ ہوں اور جو 10,000 روپے کا کمرہ ہے وہ ہم لاکھ روپے میں بیچ سکیں. اس کے علاوہ جو کھانے پینے کی چیزیں تھیں میں آپ کو بتاؤں وہ تقریباً 15 سے 20 گنا ان میں اضافہ ہو گیا تھا. انڈا 500 روپے کا، آپ مجھے بتائیے 500 روپے کا انڈا، یہ کیا انسانیت ہے؟ اچھا، پھر اس کے بعد جس طریقے سے مری میں جب سیاح جاتے ہیں تو جو ہوٹلوں کے جو دلال ہیں، ان کے جو ایجنٹس ہیں، وہ جس طریقے سے خواتین ہوں، بچے ہوں، ان کو کھینچتے ہیں اپنی طرف، کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے. اور یہ ماضی میں کئی دفعہ ہو چکا کہ اگر کسی مسافر نے، کسی سیاح نے تھوڑا کسی اور طرف جانے کی کوشش کی یا ان کو یہ کہا کہ آپ کو انسانیت سے بات کریں، تو وہ سب مل کر، وہ سارے ہوٹلوں کے جو نمائندے ہیں، جو ان کے دلال ہیں، جو ان کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں لوگ مسافروں کو کھینچنے والے، وہ پکڑ کے اس مسافر کو مارتے ہیں. یہ بھی نہیں دیکھتے کہ اس سیاح یہ کوئی خاتون ہے یا بچے ہیں، تو وہ بھی وہاں پر اس طرح کے واقعات بھی یہ سامنے آئے. اور اب میں آپ کو جو بڑی وجہ بتاؤں، وہاں پر یہ جو ہوٹلز ہیں یہ کوئی میرے اور آپ کے نہیں ہیں، یہ بڑے بڑے لوگوں کے بزنسز ہیں اور یہ سارے ان سیاست دانوں کے مقرب خاص ہیں. ان کو ووٹ بھی دیتے ہیں، ان کی کیمپین میں پیسے بھی دیتے ہیں. آج تک کبھی کسی کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی. یہ کتنی شکایات ہو چکی ہیں، کتنی دفعہ یہ بتایا جا چکا ہے کہ یہ جو ہوٹلوں والے جس طریقے سے سیاحوں کو کھینچتے ہیں، ان کو بے عزت کرتے ہیں، سڑکوں پر آ جاتے ہیں، خواتین کا خیال نہیں کرتے. کیونکہ ان ہوٹلوں کے مالکان مسلم لیگ نون کے اراکین کے ساتھ بھی، اسمبلی کے جو لوگ ہیں، اور یہ بڑے پاورفل لوگ ہیں. یہاں پہ دیکھیں نا، شاہد خاقان عباسی کا مری سے تعلق ہے، وہ وزیر اعظم رہے ہیں. وزیر اعظم کے جو ساتھی ہیں کوئی ان کو پکڑ سکتا تھا؟ پھر نواز شریف صاحب وہاں پہ جاتے ہیں اور سارے نون لیگی ارد گرد جو، کون ان کو پکڑ سکتا تھا؟ پی ٹی آئی کے آپ دیکھ لیں، صداقت عباسی صاحب ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں، بڑے پاورفل لوگ ہیں، ان کے سارے وہاں پر وہ سپورٹر اور ووٹر ہیں. کون ان کو روک سکتا ہے؟ قانون وہاں پر عمل نہیں کرتا جہاں پر حکمرانوں کے لوگ، ان کے فائنینسر، ان کے ورکرز جہاں پر موجود ہیں، وہ جو چاہے جو مرضی کریں. اور مری میں یہ جو 4-5 فیکٹرز تھے انہوں نے لوگوں کی مزری میں اضافہ کیا. وہ مردان کے نوجوان اگر ہوٹل میں کمرہ مل جاتا کم اپنے جائز پیسوں پر تو وہ ہوٹل میں رکتے، وہ رہ جاتے، وہ گاڑی میں نہ ہوتے، وہ نہ مرتے. اور اگر ان ہوٹل والوں نے جو سڑک صاف کرنے والے تھے ان کو یہاں پر اس لیے اپنی ایک سازش کے تحت کہا کہ کام سلو کرو تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ رکیں، اور جتنے زیادہ لوگ ہوں گے ریٹ اتنا زیادہ بڑھے گا. کمرے تو نہیں بڑھیں گے لیکن ریٹ اتنا زیادہ بڑھے گا. اب یہ منافع خوری کے لیے. اور پھر جس طریقے سے وہ، یہ آج کی بات نہیں ہے، سیاحوں کو کھینچتے ہیں ان کے دلال ہوٹلوں کے، اور خواتین کی بے حرمتی اور بے عزتی کرتے ہیں اور پیٹتے ہیں ان کو. یہ کیا لوگ ہیں؟ اور کیا کوئی ان کا کوئی بندوبست، کوئی ان کا سدباب کرنے والا ہے؟ کیا یہ انکوائری رپورٹ ان چیزوں کو بیچ میں لکھے گی؟ اور یہ وزیر اعلیٰ صاحب میں اتنی ہمت ہے؟ ویسے تو ہیلی کاپٹر میں انہوں نے سیر کر لی ہے اور اپنے جو ساری پوری ٹیم جو ہے بیوروکریسی کی، وہ وہاں پر ان لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے نام پر آ کے بیٹھی رہی اور مری انجوائے کی انہوں نے، برف باری، اور سرکاری خرچے پہ آرام سے واپس چلے گئے. یہ میٹنگ لاہور میں بھی ہو سکتی تھی، یہ میٹنگ سب وہیں پر ہو سکتی تھی، یہ پہلے بھی یہ سارے کام ہو سکتے تھے. بہرحال میں نے کہا یہ میں آپ کے گوش گزار کر دوں کہ یہ وہ چیزیں اب دیکھنا ہے کہ کمیٹی ان چیزوں پر انویسٹیگیٹ کرتی ہے. اور دوسرا، کوئی جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا تو کیا ان سے کوئی پوچھنے والا ہے؟ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.